अस्सलाम वालेकुम। आई एम रिजवान असलम भट्टी फ्रॉम पंजाब पुलिस, ASF, रेलवे पुलिस, PPSC जॉब्स, जितनी भी पाकिस्तान में जॉब्स आती हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन जो है मेरे यूट्यूब चैनल PPSC, FPSC एंड ऑल कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स विद सर रिजवान पर जो है शेयर की जाती हैं और उनकी तैयारी के लिए लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे टिकटॉक अकाउंट पाकिस्तान जॉब्स हब पर मुख्तसरन वीडियोस शेयर की जाती हैं और जॉब्स के बारे में अपडेट्स दी जाती हैं, न्यू जॉब्स के बारे में अथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो आप मेरे न्यू टिकटॉक अकाउंट पाकिस्तान जॉब्स हब को ज़रूर फॉलो करें। इससे पहले मेरा टिकटॉक अकाउंट रिजवान असलम भट्टी के नाम से है, वो भी रनिंग में रहेगा और इस पर पाकिस्तान जॉब्स हब पर जो है वो वीडियोस मुसलसल अपलोड की जाया करेंगी। तो डिटेल्स वीडियो के लिए मेरे यूट्यूब चैनल PPSC, FPSC एंड ऑल कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स को सब्सक्राइब करें और मेरे इस टिकटॉक अकाउंट पाकिस्तान जॉब्स हब पर मुझे जो है फॉलो करें। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। आज के हमारे उर्दू के मोस्ट रिपीटेड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे ऑल एग्ज़ाम्स के लिए और ऑल जॉब्स की प्रिपरेशंस के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है? उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। उर्दू के लफ्ज़ी या लुग़वी मानी क्या हैं? तो लश्कर के हैं। ठीक है। आगे जी, नक्श फरियादी किसका पहला शेरी मजमुआ है? फैज़ अहमद फैज़ का पहला शेरी मजमुआ है नक्श फरियादी। आगे जी, किस अदीब ने पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा में नुमाइंदगी की? तो पतरस बुखारी जो हैं वो मिज़ाह निगार भी थे, अदीब भी थे। ठीक है। तो इन्होंने ये अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के नुमाइंदा भी रहे, पतरस बुखारी। आगे जी, चचा छक्कन किस अदीब की तख्लीक है? इम्तियाज़ अली ताज। अलीपुर का अली किसकी खुदनोश तस्वाने उमरी है? मुमताज़ मुफ्ती। ये मैंने मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन निकाले हैं जो आपके PPSC एग्ज़ाम्स में या किसी भी जॉब्स की तैयारी के लिए आपके लिए बड़े मुफीद साबित हो सकते हैं। तो इसी तरह के मेरे लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं डेली बेसिस। आप इनको वॉच किया करें और मेरे यूट्यूब चैनल पर विज़िट किया करें और सब्सक्राइब करें। आगे जी, नुस्खा हाय वफ़ा किसका शेरी मजमुआ है? फैज़ अहमद फैज़ का। नक्श फरियादी भी फैज़ अहमद फैज़ का है और नुस्खा हाय वफ़ा ये भी फैज़ अहमद फैज़ का है। नक्श फरियादी पहला शेरी मजमुआ था। आगे जी, मशहूर किताब बिजंग आमद का मौजू क्या है? तंज़ो मिज़ा। ये किसने लिखी थी? कर्नल मोहम्मद ख़ान ने, और इसमें तंज़ो मज़ा है ज़्यादा, इसका मौजू ही तंज़ो मज़ा है। आगे जी, मशहूर कहानी ओवरकोट के मुसन्निफ़ कौन है? तो ओवरकोट के मुसन्निफ़ कौन है? ग़ुलाम अब्बास। मशहूर कहानियाँ ओवरकोट। आगे जी, पहला उर्दू नावल किसने लिखा? डिप्टी नज़ीर अहमद ने पहला उर्दू नावल लिखा और डिप्टी नज़ीर अहमद ही पहले नावलिस्ट थे, नावल निगार थे। आगे जी, पहले उर्दू नावल का नाम क्या है? तो मिरातुल अरूस नावल जो है ये पहला है। आगे जी, मशहूर इसके अलावा भी डिप्टी नज़ीर अहमद ने नावल लिखे, मिरातुल अरूस, तौबतन नसूह, इब्न अल वक्त। ठीक है ना, ये डिप्टी नज़ीर अहमद या मौलवी नज़ीर अहमद जिनको कहा जाता है उन्होंने लिखे। आगे जी, मशहूर शायर मिर्ज़ा असदुल्ला गालिब कहाँ पैदा हुए? आगरा में पैदा हुए। आगे जी, उर्दू का पहला अवामी शायर किसे कहते हैं? नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर कहा जाता है। ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर जी, अल्लामा इकबाल की सबसे पहले नसरी तख्लीक कौन सी है? इल्मुल इक्तिसाद। ठीक है। इकबाल ने जो पहली नसर लिखी ना, नसरी किताब, वो इल्मुल इक्तिसाद है। इकबाल की पहली फ़ारसी तसनीफ़ यानी कि जो फ़ारसी की किताब जो पहले लिखी शायरी की किताब थी, फ़ारसी शायरी की किताब, वो इसरार खुदी थी। आज इकबाल की सबसे पहली उर्दू तसनीफ़ यानी कि उर्दू शायरी की जो पहली किताब थी वो बांगे दरा थी और फ़ारसी शायरी का जो पहला मजमुआ इसरार खुदी, उर्दू का जो पहला शायरी मजमुआ है वो बांगे दरा है। इसका बांगे दरा का 1924 में शाया हुई, इसरार खुदी 1915 में, रमूज़ खुदी 1918 में और इसरार खुदी 1915 में। इल्मुल इक्तिसाद गालिबन 1903 है। तो इस तरह इनके सन भी आपने याद करने और कन्फर्म भी करने हैं। अगर जी, आवाज़ दोस्त किसकी तसनीफ़ है? मुख्तार मसूद की तसनीफ़ है। अगर जी, राजा गिद्ध किसका नावल है? बड़ा मशहूर नावल है, बानो कुदसिया का ये नावल है। आगे जी, आग का दरिया किसका नावल है? तो कुरातुल ऐन हैदर का। ये शायद नावल है या ड्रामा है, लेकिन आग का दरिया बड़ा मशहूर तसनीफ़ है, ये कुरातुल ऐन हैदर का है।
یہ آپ نے کنفرم کر لینا ہے۔ آگے جی، اندھیر نگری چوپٹ راج سے کیا مراد ہے؟ بے انصافی کا دور دورہ ہونا۔ کنفرم یہ کرنا ہے کہ یہ ناول ہے یا ڈرامہ ہے۔ تو غالباً خیال ہے کہ آگ کا دریا جو ہے یہ ڈرامہ ہے، تو اگر ناول بھی ہو سکتا ہے، مطلب کہ اگر آپ کنفرم کرنا چاہیں تو کنفرم ضرور کر لیں ناول ہے یا ڈرامہ ہے، لیکن لکھا یہ کنفرم قرۃ العین حیدر نے۔ اور جی، اندھیر نگری چوپٹ راج کس نے لکھا؟ بے انصافی کا دور دورہ ہونا۔ یعنی کہ اندھیر نگری چوپٹ راج کا مطلب کیا ہے؟ تو بے انصافی کا دور دورہ ہونا۔ اس طرح کے وہ درمیان میں نا محاورے بھی آ جاتے ہیں، تو ان کے معنی پوچھے جا سکتے ہوتے ہیں۔ اگر یہ ناچ نہ جانے آنگن ٹیڈھا کا کیا معنی ہے؟ بے جا عذر کرنا، ٹھیک ہے، بے جا ہی عذر کرنا، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڈھا۔ نیکسٹ ہے جی، مصور غم کس کو کہا جاتا ہے؟ علامہ راشد الخیری کو مصور غم کہا جاتا ہے۔ آگے جی، مصور حقیقت کس کو کہا جاتا ہے؟ علامہ اقبال کو مصور حقیقت کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، مشہور مسدس مد و جزر اسلام کس نے لکھی؟ الطاف حسین حالی نے، ٹھیک ہے۔ جس نظم میں جو ہے وہ ہر بند 6 شعروں پر مشتمل ہوتا ہے اس کو مسدس کہتے ہیں، تو یہ کس نے لکھی تھی؟ الطاف حسین حالی نے۔ اگر جی، یادگار غالب کس نے لکھی؟ یہ بھی الطاف حسین حالی نے لکھی کتاب۔ اگر جی، حجت تمام کرنا کے معنی کیا ہے؟ اعتراض کی گنجائش نہ چھوڑنا، یعنی کہ جتنا بھی کوئی نقطہ ہو اس کو بیان کر دینا اور پیچھے کوئی گنجائش نہ رہ جائے اعتراض کی۔ اگر یہ فروغ گذاشت کرنا کا مطلب کیا ہے؟ نظر انداز کرنا، کسی کو نظر انداز کرنا یا کسی چیز کو۔ آگے جی، کلئی کھلنا کا کیا مطلب ہے؟ بھید ظاہر کرنا۔ آگے جی، مسابقت کا مطلب ہے مقابلہ، ٹھیک ہے۔ آگے، تذبذب کا مطلب کیا ہے؟ سوچ بچار۔ نیکسٹ ہے جی، متمول کا کیا مطلب ہے؟ دولت مند۔ نیکسٹ ہے جی، اقبال کی نظم شکوہ جواب شکوہ ان کے کس مجموعہ کلام میں ہے؟ یعنی کہ شعری مجموعے میں، تو بانگ درا میں ہے۔ نیکسٹ ہے جی، اقبال کی جو وفات کے بعد کون سا مجموعہ کلام شائع ہوا؟ تو ارمغان اعجاز جو ہے ان کی وفات کے بعد شائع ہوا، یہ اردو اور فارسی میں ہے۔ یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کس میں ہے، تو اردو اور فارسی میں ہے۔ نیکسٹ ہے جی، اقبال اور فیض کا تعلق کس شہر سے ہے؟ تو سیالکوٹ سے ہے، دونوں کا شہر سیالکوٹ سے تعلق ہے۔ نیکسٹ ہے جی، بابائے اردو کسے کہا جاتا ہے؟ مولوی عبدالحق کو بابائے اردو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، میر تقی میر 1723 میں کہاں پیدا ہوئے؟ تو آگرہ میں پیدا ہوئے۔ نیکسٹ ہے جی، جانگلوس کس کا ناول ہے؟ تو شوکت صدیقی کا ناول ہے۔ نیکسٹ ہے جی، روس کی جانب سے کس کو لینن ایوارڈ ملا؟ تو فیض احمد فیض کو ملا تھا۔ یہ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے، یہ 1962 میں ملا تھا۔ نیکسٹ ہے جی، ایک تھا لڑکا ٹوٹ بٹوٹ کس کی نظم ہے؟ صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کی یہ نظم مشہور نظم ہے، پوچھا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، ناول صفر سے ایک تک کس نے لکھا؟ تو مرزا اظہر بیگ نے لکھا، اطہر بیگ یا اظہر بیگ نے لکھا۔ نیکسٹ ہے جی، اقبال کی بانگ درا کا دیباچہ کس نے لکھا؟ شیخ عبد القادر نے لکھا۔ نیکسٹ ہے جی، اردو ادب کی طویل ترین تاریخ کس نے تحریر کی؟ ڈاکٹر جمیل جالبی نے، یعنی کہ اردو ادب کی تاریخ جو تھی وہ کس نے بیان کی؟ لمبی تاریخ تو وہ ڈاکٹر جمیل جالبی نے۔ نیکسٹ ہے جی، سودیشی ریل کس کا مزاحیہ مضمون ہے؟ تو شوکت تھانوی کا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، اصغری اور اکبری کے کردار کس نے تخلیق کی ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد نے۔ یہ امراۃ العروس جو ان کا ناول ہے اس کے کردار ہے اصغری اور اکبری، اور کس نے یہ تخلیق کی ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد نے۔ تو یہ تھا آج کے ہمارے اردو کے امپورٹنٹ کوسچن۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ٹک ٹاک پر پاکستان جابز ہب پر ضرور فالو کریں۔ آپ سب کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔